नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। तेलंगाना के नए अजला की तश्कील का जायजा लेने के लिए काबीनी ज़ेली कमेटी की तश्कील। अंदरून एक हफ्ता पेश की जाएगी रिपोर्ट। मुल्क में पावरलूम सनत को बचाने के लिए एंटी डंपिंग ड्यूटी से दस्तबरदारी इख्तियार करने मरकज से बैरिस्टर उवैसी का मुतालबा। मुलाजिमतों का झांसा देकर जरूरतमंदों से रकम हड़पने वाले 2 अफराद गिरफ्तार। सैबराबाद पुलिस की कार्रवाई। जुबली हिल्स में सड़क हादसा, डीसीएम लारी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार हलाक। और तारनाका महकमे बरकी में बरसर खिदमत एई रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। तेलंगाना के नए अजला की तश्कील का जायजा लेने के लिए हुकूमत ने काबीनी ज़ेली कमेटी तश्कील देते हुए अहकाम जारी किए हैं। अहकाम के मुताबिक नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली की क़ियादत में यह कमेटी काम करेगी। कमेटी के दीगर अरकान में नायब वज़ीर आला के श्रीहरि, वज़ीर फाइनेंस ई राजेंद्र, वज़ीर इमारात व शवारे टी नागेश्वर राव, वज़ीर पंचायत राज जे कृष्ण राव शामिल होंगे। इस कमेटी के कन्वीनर की हैसियत से महकमे माल के प्रिंसिपल सेक्रेटरी काम करेंगे। ये कमेटी नए अजला की तश्कील के सिलसिले में दी जाने वाली सिफारिशात और तजावीज़ का जायजा लेगी। इसके अलावा अजला की कारकर्दगी के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर, सरकारी इदारों की इमारतें और मुलाजमीन की तकसीम जैसे उमूर का भी जायजा लिया जाएगा। ये कमेटी 1 हफ्ते के अंदर हुकूमत को अपनी रिपोर्ट पेश करेगी। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने यौम आज़ादी के मौके पर वज़रा को मुतल्लिक़ा अज़ला में मुनक़्क़िद होने वाली तक़ारीब में शिरकत की हिदायत दी है। वरंगल में नायब वज़ीर आला के श्रीहरि, मेदक में हरीश राव, निज़ामाबाद में पोचारम श्रीनिवास रेड्डी, खम्मम में टी नागेश्वर राव, करीमनगर में ई राजेंद्र, नलगुंडे में जगदीश्वर रेड्डी, आदिलाबाद में जोगुर रमन्ना, रंगारेड्डी में महेंद्र रेड्डी और महबूब नगर में जे कृष्णा राव यौम आज़ादी की तक़ारीब में शिरकत करेंगे। मुसलमानों की माशी व समाजी पसमानदगी का जायजा लेने वाला सुधीर कमीशन जुमे को अपनी रिपोर्ट हुकूमत को पेश करेगा। कमीशन ने बताया कि मुसलमानों की माशी व समाजी पसमानदगी से मुताल्लिक़ रिपोर्ट तैयार हो चुकी है। हुकूमत को मुसलमानों की पसमानदगी दूर करने के लिए सिफारिशात भी की गई हैं और हुकूमत ही इस सिलसिले में क़तई फैसला लेगी। वज़ीर आला के दफ्तर ने भी तस्दीक की है कि सुधीर कमीशन और दर्ज फहरिस्त तबक़ात के लिए तश्कील दिया गया कमीशन भी अपनी रिपोर्ट जुमे को वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव को पेश करेगा। अजीमतर बलदिया हैदराबाद के हुदूद में पैदा होने वाले बच्चे के बर्थ सर्टिफिकेट को आधार से मरबूत करने का अमल इस माह के अवाखिर तक 50 दवाखानों में शुरू किया जाएगा। जीएचएमसी के दफ्तर में खानगी व सरकारी दवाखानों के जिम्मेदारों को इस सिलसिले में तरबियत दी गई। बाद में मीडिया से बात करते हुए एडिशनल कमिश्नर ने बताया कि पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर पेटलाबुरुज के जजगी खाने में इस पर अमल किया जा रहा है, जहां पर यौमिया 50 से 60 बच्चे पैदा हो रहे हैं। इसी को देखते हुए जुमला 50 सरकारी और खानगी हॉस्पिटल्स में ये अमल जारी माह के आखिर में शुरू किया जाएगा। इस प्रोग्राम के आगाज के मौके पर वजीर बल्दी नज़्म-ओ-नस्क और वजीर सेहत भी मौजूद रहेंगे। ये प्रोग्राम जीएचएमसी और आधार अथॉरिटी की शराकत दारी से अंजाम दिया जा रहा है। वज़ीर जंगलात जोगुर रमन्ना ने कहा है कि पुष्करालू के दौरान पानी को आलूदगी से बचाने के लिए आलूदगी कंट्रोल बोर्ड मुख्तलिफ इक़दाम कर रहा है। सेक्रेटेरिएट में सिलसिले में अवाम में शऊर बेदारी के लिए तैयार किए गए पोस्टर्स की रस्म इजरा अंजाम दी गई।
بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گھاٹوں کے پانی کی ہر 3 گھنٹے بعد جانچ ہوگی۔ انہوں نے بتایا کہ عوام کی رہنمائی کے لیے NGC والنٹیئرز رکھے جائیں گے جو عوام کی رہنمائی کریں گے۔ اس سوال پر کہ دلتوں سے زبردستی اراضی حاصل کرتے ہوئے ہریتہارم پروگرام کیا جا رہا ہے، وزیر موصوف نے بتایا کہ اس کی انہیں اطلاع نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کبھی بھی اچانک دورہ کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف وزیر ٹرانسپورٹ مہندر ریڈی نے بتایا کہ پشکرالو کے موقع پر 1365 بسیں چلائی جائیں گی۔ سیکریٹریٹ میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ محبوب نگر اور نلگنڈے کے بس سٹینڈ سے گھاٹوں تک 210 مفت بسیں چلائی جائیں گی۔ انہوں نے بتایا کہ ریاست میں 350 کروڑ روپے کی لاگت سے 3391 بسیں خریدی جا رہی ہیں، جن میں 95 AC راجدھانی سپر لگژری کی 386، 600 ایکسپریس، 263 منی بسیں اور 331 پلے ویلوگو بسیں شامل ہیں۔ وزیر نے بتایا کہ KCR کی حکومت میں ریاست کے ہر دیہات کے لیے بس چلائی جائے گی۔ رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے ملک میں پاور لوم صنعت کو بچانے کے لیے اینٹی ڈمپنگ ڈیوٹی سے دستبرداری کا حکومت سے مطالبہ کیا ہے۔ لوک سبھا میں بیرسٹر اویسی نے ملک میں پاور لوم صنعت کی ابتر حالت پر حکومت کو توجہ دلائی۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ مالیگاؤں، وارانسی، بھیونڈی، سورت اور شولاپور اس صنعت سے وابستہ افراد شدید مشکلات کا شکار ہیں۔ برآمدات بھی کافی متاثر ہوئی ہیں۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ شعبہ زراعت کے بعد پاور لوم سیکٹر ملازمتوں کی فراہمی کا ایک بڑا ذریعہ ہے۔ اگر اس پر مؤثر طور پر توجہ نہیں دی گئی تو کئی افراد اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ چھوٹے کارپوریٹس کو حکومت فائدہ پہنچا رہی ہے، لیکن پاور لوم صنعت سے وابستہ افراد کو بھی فائدہ پہنچانا چاہیے۔ Talks about Make in India, and this particular bill says that it relaxes the limits to 150 days for businesses which manufacture apparel. Sir, the textile industry is the biggest provider of employment after agriculture. Nearly 2 crore people are employed in this sector. Now, the biggest sufferers of this government policy are the power loom sectors of Malegaon, Bhiwandi, Varanasi and Surat. What is happening over here, sir, is that within the Asian countries we have an agreement that amongst themselves they will not impose anti-dumping duty on export and import of synthetic cloth. China, sir, is exporting synthetic cloth to Sri Lanka, which in turn is coming into India and which is 30% cheaper than cloth produced by Indian weavers and companies. Now for a power loom sector in Malegaon, he cannot compete because we have imposed anti-dumping duty on synthetic yarn imported from China. Then cost of importing Chinese yarn higher than around 20% higher, sir. And this is benefiting only a handful of corporates. This is not benefiting Make in India. This is not benefiting power loom sector of Malegaon or Bhiwandi, sir. Now what is happening because of this 20% duty, the small weavers of Malegaon, their cost of production is higher. And hence these weavers of Malegaon, Nasik, Sholapur, Bhiwandi, Varanasi cannot export their product. And as a result, they are not even getting a fair price domestic market. Now opposite, sir, you take cotton. Our statistics show that export of cotton has come down by 23%. Sir, major exports to African countries, our major export to African countries. Now this is falling because of cheap cloth being exported by Pakistan, Bangladesh and Sri Lanka. I request you to the government that please withdraw the anti-dumping duty imposed on synthetic yarn and polyester partially oriented yarn, that is POY, being imported from China. Your policy is benefiting only small corporates, but it is destroying the power loom industry of Malegaon and Bhiwandi, sir. And instead, impose anti-dumping duty on synthetic cloth being imported from SAARC countries, sir. Sir, I conclude by giving figures. According to Textile Commissioner, sir, on 31st/3/2016, there are 63 lakh workers which are employed in 25 lakh power looms. And this is and projection in 2070 is 5.84 million. Whereas in man-made fiber or filament yarn industry is providing employment only 0.28 million, and they get protection through Department of Revenue notification of number 28 of 2106 of 5th July. So I request to you, to the government, that please come to the rescue of power loom industry of Malegaon, Bhiwandi, Surat and Varanasi. The Ansari brothers are suffering. It is the biggest sector to provide employment. Once these power loom industries are closed, it cannot be revived. They are looking towards
us that this House and particularly this government will come to the rescue, because their policy is to make in India. Your Make in India's policy is not helping powerloom sectors. Please help them remove anti-dumping duty and impose anti-dumping duty on cotton cloth, sir. Thank you, sir. वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव 12 अगस्त को जिले महबूबनगर के अलमपुर में वाक़े गोदी मल्ला घाट पर पुष्करालू का आगाज करेंगे। कैंप ऑफिस पर वज़ीर आला ने पुष्करालू के इंतजामात के सिलसिले में जायजा लेते हुए ओहदेदारों को हिदायत दी है कि अवाम को पुष्करालू के दौरान कोई तकलीफ न होने पाए। वज़ीर आला ने महबूबनगर और नलगुंडे के जुमला 81 घाटों पर किए गए इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार किया। जीएचएमसी की वार्ड कमेटियां तश्कील देने के सिलसिले में मेयर बी राम मोहन ने कॉरपोरेटर्स के साथ इजलास तलब किया। इजलास के दौरान वार्ड कमेटियां तश्कील देने से मुताल्लिक़ कॉरपोरेटर्स ने मुख्तलिफ राय ज़ाहिर की और मुकामी मसाइल को भी उठाया। इस मौके पर उपगुड़े के कॉरपोरेटर फहद बिन अब्दाद ने कहा कि कॉरपोरेटर फंड जारी न होने की वजह से कई काम ज़ेरे इल्तिवा हैं। सिर्फ जोनल सतह पर ही काम हो रहा है। फंड जारी न होने की वजह से बुनियादी सतह पर कोई काम नहीं किया जा रहा। इंतखाबात को हुए 6 महीने गुजर चुके हैं। वार्ड कमेटियां तश्कील न देने की वजह से मरकजी फंड से भी महरूम होना पड़ रहा है और इसकी वजह से अवाम में बरहमी पाई जाती है। इस पर मेयर ने कहा कि सिलसिले में जो तजावीज़ आई हैं वो ज़ेर गौर हैं। इसकी जल्द से जल्द यकसुई की जाएगी। सदरन पावर कंपनी तेलंगाना की जानिब से एनमगोड़ा अत्तापुर सब स्टेशन में बरखी के मरम्मती काम किए जा रहे हैं, जिसकी वजह से जुमेरात 11 अगस्त को सुबह 10 बजे से दोपहर 2 बजे तक अत्तापुर, तेजेश्वरी नगर कॉलोनी और CBIT कॉलोनी के मुख्तलिफ इलाकों में बरखी सरबराही मजदूद रहेगी। शामीरपेट के अरुंधति नगर से मुकामी अफराद ने दारुस्सलाम में मजलिसी कायदीन से मुलाकात की और रुकन असम्बली अहमद बलाला को बताया कि उनकी कॉलोनी में खुली अराजी पर मुताल्लिका इमारों ने सरकारी अराजी का बोर्ड लगा दिया है और उन्हें भी मकानात फौरी खाली कराने की नोटिस दी गई है, जिससे वो काफ़ी परेशान हैं। रुकन असम्बली ने मुताल्लिका इमारों से रब्ता किया और रुजू होने वालों से कहा कि वो उनके पास मौजूद दस्तावेजात के साथ इमारों से रुजू हों। रुकन असम्बली कारवान कौसर महिउद्दीन ने बलदिया के जोनल कमिश्नर गौरवपुल के हमरा गोलकुंडे के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए अवामी मसाइल का जायजा लिया। उन्होंने शाहतीम तालाब में मच्छरों की कसरत के पेश नज़र रखते हुए तालाब की सफाई और मच्छरकश अद्वियात के छिड़काव की हिदायत दी ताकि मच्छरों की अफजाइश पर काबू पाया जा सके। इस मौके पर बलदिया के ओहदेदार भी मौजूद थे। संगारेड्डी पुलिस ने साबिक रुकन असम्बली जयप्रकाश रेड्डी की भूख हड़ताल को नाकाम बना दिया है। वो गैर मुय्यना मुद्दत की भूख हड़ताल शुरू करने के लिए एक रैली की शक्ल में अपने मकान से निकले थे कि पुलिस ने रास्ते में ही उन्हें गिरफ्तार कर लिया। इससे पहले जयप्रकाश रेड्डी ने भूख हड़ताल के सिलसिले में पुलिस से इजाज़त तलब की थी, लेकिन पुलिस ने उन्हें इजाज़त देने से इनकार कर दिया था। इसके बावजूद भी वो भूख हड़ताल के फैसले पर अटल रहे। सदर प्रदेश कांग्रेस कमेटी उत्तम कुमार रेड्डी, साबिक नायब वज़ीर आला दामोदर राज नरसिम्हा और जनरल सेक्रेटरी PCC ने पुलिस स्टेशन पहुंचकर उनसे इजहार यगानगत किया। उन्होंने इसे जमहूरियत के कत्ल से ताबीर किया और कहा कि रियासती हुकूमत प्रोजेक्ट्स के नाम पर कॉन्ट्रैक्टर्स को फायदा और किसानों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रही है। रुकन असम्बली नामपल्ली जाफर हुसैन मेराज और कमिश्नर JHMC बी जनार्दन रेड्डी ने मोहल्लिक मच्छरों की अफजाइश के सिलसिले में खानगी कॉलेज में शऊर बेदारी प्रोग्राम में हिस्सा लिया। कमिश्नर JHMC जनार्दन रेड्डी ने अपने खिताब में मलेरिया, डेंगू और दूसरे जानलेवा मच्छरों की अफजाइश पर तफसीली रोशनी डाली। उन्होंने शहरियों से अपील की कि वो सफाई को अहमियत दें ताकि मच्छरों की अफजाइश पर काबू पाया जा सके। BSNL की तरफ से अवाम के लिए खुसूसी मंसूबों का ऐलान किया गया है। BSNL की तरफ से मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया गया कि 470 रुपये में 2 Mbps स्पीड का मंसूबा है। इसके अलावा सार्फिन की सहूलत के लिए दीगर मंसूबे भी तैयार किए गए हैं। BSNL की तरफ से रेंटल प्लान के तहत मॉडम भी फराहम किया जा रहा है। रात 9 बजे से सुबह 7 बजे तक मुफ्त कॉलिंग की सहूलत भी फराहम की जा रही है।
صارفین BSNL کے قریبی دفاتر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ سالانہ صارفین کو 1500 روپے کا ماڈم مفت فراہم کیا جا رہا ہے۔ CDFD کے کانٹریکٹ ملازمین نے ملازمتوں کو باقاعدہ بنانے کا مطالبہ کرتے ہوئے دھرنا دیا۔ ملازمین نے بتایا کہ 16 سال سے وہ اس ادارے سے وابستہ ہیں، لیکن اس ادارے کو خانگیانے کی وجہ سے انہیں کئی مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ملازمین نے کہا کہ انتظامیہ کے اس فیصلے سے ان کے خاندان کو بھی مشکلات پیش آ رہی ہیں اور اگر انہیں کسی طرح کا نقصان ہوتا ہے تو اس کی ساری ذمہ داری CDFD کے انتظامیہ پر عائد ہوگی۔ احتجاجی ملازمین نے بتایا کہ ان کی تنخواہوں میں بھی کافی کمی کر دی گئی ہے۔ واضح ہے کہ ملازمین گزشتہ 3 دنوں سے احتجاج کر رہے ہیں، لیکن انتظامیہ ان کے مسائل کو نظر انداز کر رہا ہے۔ ملازمین نے ارباب مجاز سے فوری اس مسئلے پر توجہ دینے کی اپیل کی ہے۔ نریڈمیٹ پولیس کے علاقے RK پورم میں خودکشی کرنے والی مولالی کے ساکنان منیکا اور سومیا کے بارے میں پولیس کو پتا چلا ہے کہ منیکا کا ناگرجنا کے ساتھ 3 سالوں سے معاشقہ چلا رہا تھا، لیکن منیکا کے والدین نے ناگرجنا کو نچلی ذات کا ہونے کی وجہ سے اس کے ساتھ شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ اس دوران ایک اور نوجوان اکھلیش منیکا سے ایک طرفہ عشق کرنے لگا، لیکن منیکا نے اسے مسترد کر دیا، جس پر وہ ناگرجنا کے ساتھ مل کر منیکا کو ہراساں کرنے لگا۔ اسی سے دل برداشتہ ہو کر منیکا نے خودکشی کر لی۔ پولیس کو ایک خودکش نوٹ بھی دستیاب ہوا ہے، جس میں اکھلیش کو اس کی موت کے لیے ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے، جبکہ خودکشی کرنے والی سومیا کے بارے میں پولیس کو یہ پتا چلا ہے کہ اس کے والدین نہیں تھے، جس کی وجہ سے اس کے رشتہ دار نے اسے اپنے پاس رکھ لیا، لیکن جب اس کے رشتہ دار کو علاج کے لیے دواخانہ منتقل کیا گیا تو سومیا اپنے آپ کو اکا و تنہا محسوس کرتے ہوئے ذہنی دباؤ کا شکار ہو گئی۔ پولیس نے اکھلیش اور ناگراج کو گرفتار کر کے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ محکمہ انسداد اور رشوت کے عہدیداروں نے تارناکہ محکمہ برقی میں کام کرنے والے اٹکل ریڈی کو 25,000 روپے رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ ED ریڈی نے کسان سے ٹرانسفارمر کے لیے 25,000 روپے کی رقم بطور رشوت طلب کی تھی۔ کسان کی طرف سے اس سلسلے میں محکمہ انسداد کے محکمے کو اطلاع دی گئی تھی اور جال بچھا کر اسے گرفتار کیا گیا۔ لڑکیوں اور خواتین کے لیے محفوظ ماحول کی برقراری کو یقینی بنانے کے لیے تشکیل دی گئی شی ٹیمز کی طرف سے مہم جاری ہے۔ کمشنر سائبرآباد پولیس ایس مہیش بھگوت نے بتایا کہ گزشتہ 10 دنوں کے دوران پولیس نے 20 لڑکوں کو تحویل میں لیا ہے، جن کے خلاف مقدمے بھی درج کیے گئے۔ پولیس کمشنر نے گرفتار کیے گئے افراد کے خلاف کی گئی شکایتوں کی تفصیلات سے بھی میڈیا کو واقف کروایا۔ انہوں نے کہا کہ لڑکیوں اور خواتین کی ہراسانیوں کے انسداد کے لیے تشکیل دی گئی شی ٹیموں کے حوصلہ افزا نتائج سامنے آ رہے ہیں اور خواتین میں بھی شی ٹیموں کی کارکردگی سے اعتماد بحال ہوا ہے۔ سائبرآباد پولیس کے سائبر کرائم شعبے نے ملازمتوں کی فراہمی کا جھانسا دے کر رقم ہڑپنے والے 2 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے سائبرآباد ایسٹ کے کمشنر پولیس مہیش بھگوت نے بتایا کہ دلی کے ساکنان رنکو ٹھاکر اور رشب مختلف جاب پورٹل سے روزگار کے خواہش مند نوجوانوں کی تفصیلات حاصل کیا کرتے تھے اور ضرورت مندوں سے رابطہ کرتے ہوئے خود کو بڑی کمپنیوں کے HR مینیجر ظاہر کرتے ہوئے انہیں ملازمتوں کا لالچ دے کر رقم لیا کرتے تھے۔ اس ٹولی کی دھوکہ دہی کا شکار ایک خاتون نے پولیس میں شکایت درج کرائی تھی کہ اس سے 4 لاکھ روپے وصول کیے گئے، لیکن ملازمت فراہم نہیں کی گئی۔ سائبرآباد پولیس نے تحقیقات کرتے ہوئے دلی جا کر رنکو اور رشب کو گرفتار کیا اور انہیں حیدرآباد منتقل کیا۔ دونوں کو عدالتی تحویل میں دے دیا گیا ہے۔ سائبرآباد پولیس نے ایک نائجیریائی باشندے کو بھی گرفتار کیا ہے جو فیس بک پر خود کو امریکی شہری ظاہر کرتے ہوئے لڑکیوں کے ساتھ چیٹنگ کیا کرتا تھا۔ اس نے ایک لڑکی کو اپنی جال میں پھنسایا اور کہا کہ وہ ہندوستان میں $5 ملین کی سرمایہ کاری کرنا چاہتا ہے اور اس کے ساتھ شادی بھی کرے گا، لیکن متاثرہ خاتون کو کچھ دن قبل ایک فون آیا جس میں خاتون نے بتایا کہ امریکی شہری کسٹم حکام کی تحویل میں ہے اور اسے چھڑانے کے لیے 2.5 لاکھ روپیوں کی ضرورت ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ اس شہری کے پاس کئی سونے اور جواہرات بھی موجود ہیں۔ اس سلسلے میں بینک اکاؤنٹ نمبر بھی دیا گیا اور متاثرہ خاتون نے اکاؤنٹ میں رقم بھی جمع کرائی۔ پولیس نے شکایت ملنے پر تحقیقات کرتے ہوئے نائجیریائی شہری کو گرفتار کر لیا ہے۔ جوبلی ہلز روڈ نمبر 45 پر پیش آئے حادثے میں DCM لاری نے ایک موٹر سائیکل سوار کو ٹکر دے کر ہلاک کر دیا۔ منگل کی رات دیر گئے مولالی کا رہنے والا موٹر سائیکل سوار اکھلیش جا رہا تھا کہ اسے تیز رفتار بے قابو DCM لاری نے ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں اکھلیش برسر موقع ہلاک ہو گیا۔
जुबलीस पुलिस ने केस दर्ज करते हुए लॉरी ड्राइवर को हिरासत में ले लिया है, जो नशे की हालत में था। लाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल कर दिया गया है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार की नजर डालते हैं। तेलंगाना के नए अजला की तश्कील का जायजा लेने के लिए काबीनी ज़ेली कमेटी की तश्कील। अंदरून एक हफ्ता पेश की जाएगी रिपोर्ट। मुल्क में पावरलूम सनत को बचाने के लिए एंटी डंपिंग ड्यूटी से दस्तबरदारी अख्तियार करने मरकज से बैरिस्टर उवैसी का मुतालबा। मुलाजिमतों का झांसा देकर जरूरतमंदों से रकम हड़पने वाले 2 अफराद गिरफ्तार, सैबराबाद पुलिस की कार्रवाई। जुबलीहिल्स में सड़क हादसा, डीसीएम लॉरी की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार हलाक। और तारनाका महकमे बरकी में बरसर खिदमत एई रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचा। अल्लाह हाफिज।